शायद इससे पहले मैं नहीं था। ये वोट पार्टी की अमानत थी, जो अमानत मैंने पूरी की। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाजरीन, 2 साल पहले जमूर के ऐवान बाला ने आंसुओं से तर 21वीं तरमीम की कड़वी गोली निकली थी, तो आज ऐवान ज़ीरी में 255 जमहूरियत पसंदों ने फौजी अदालतों की तोसी के लिए 28वीं आईनी तरमीम का कसीला घूंट फिर भर लिया है। 2 साल पहले जिन तस्वों से जमहूरियत का सतर ढांपा गया, कल और आज कौमी असम्बली में इसी अंदाज से अपनी नाकामियों और कोताहियों का कफ़ारा अदा किया गया। तब भी फौजी अदालतों का क़याम आर्जी हल था, तो आज भी मुस्तकिल हल नहीं। इस्लाहाती अमल पर बयानबाजी का तड़का कल भी था और निज़ाम में बेहतरी का आज़म आज भी है। मगर गुज़िश्ता 21 माह में जुडिशल रिफॉर्म्स किसी की तरजीह रही, ना ही इदारा जाती इस्लाहात किसी की फौकियत। मगर शिकवा तवातर से ये है कि जमहूरियत को इक़दामात ने जमहूरियत को चलने नहीं दिया। साहब, अब मीटर रीडिंग से लेकर वोट काउंटिंग तक और पोलियो वैक्सीनेशन से मर्दमशुमारी तक सिविलियन इदारों की कारकर्दगी फौजी जवानों के हाथ में। तो फिर खुले दिल से ये भी मान लेना चाहिए कि जमहूरियत को खतरा आमरियत से नहीं, जमहूरी इदारों की नाअहली से है। इदारे जी हजूरी की बजाय असूली किरदार अदा करते तो दियारे गैर की शाही सोबतों का रंज उठाना पड़ता और ना ही आज मियाँ साहब को मुशर्रफ का मकापात अमल याद कराना पड़ता। फौजी अदालतों में तोसी का तारीख का ये कड़वा सच जब जमहूरी ऐवानों से परवान चढ़ रहा था, उससे कुछ लम्हे पहले जमहूरियत के सरबराह माजी के उन जख्मों को यूं कुरेद रहे थे कि परवेज़ 2007 में मुझसे अंडरहैंड डील करना चाहते थे। जनरल मुशर्रफ ने बिलावास्ता पैगाम भिजवाया कि वो मामला तय करना चाहते हैं और उसमें दिलचस्पी रखते हैं, मगर मैंने इनकार कर दिया क्योंकि मैं खुफिया डील्स पे यकीन नहीं रखता। मियाँ साहब के इस इंकशाफ में कितनी सच्चाई पोशीदा है, मगर खुफिया डील्स पर मियाँ साहब के यकीन पर बहुत से लोगों को यकीन नहीं। जमहूरी तारीख का वो तल्ख तरीन मुआहिदा आज भी रिकॉर्ड पर है कि जब जान बख्शी की सूरत जिलावतनी कबूल की गई, मगर मियाँ बरादरान ने इस एग्रीमेंट की कभी हामी नहीं भरी। अल्टीमेटली शौकत अजीज, साद हुरैरी और सऊदी प्रिंस ने इस मुआहिदे का पर्दा चाक किया। 7 साल पहले एक एग्रीमेंट के तहत एक वादे किए गए थे खादिमुल हरमैन शरीफैन शाह अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज़ से, और अब पूरी सऊदी कौम और पूरी पाकिस्तानी कौम देख रही है कि ये एक मॉरल इशू है और जो वादे किए जाते हैं उन पे फिर हमें अमल करना चाहिए। Saudi Arabia will always consider Pakistan as a brotherly country, so it doesn't take these little things to affect the relations. What's going to happen? We have an agreement signed, and we are hopeful that the signee will adhere to that agreement and stick to it. 12 अक्टूबर के इस घाव पर मकाफात अमल याद दिलाने वाले ये भूल रहे हैं कि आर्टिकल 6 का इतलाक किसका फर्ज मनसबी था। आइन को रोंदने, अदालतों को बेतौकीर करने, जजेस को रुस्वा करने और कत्ल के मुकदमात के बावजूद मर्द के बच्चे पर हाथ ना डाला जा सका। नाम ECL से निकालने और दर्द दिल के और वर्टिब्रे यानी कि लोअर बैक के भी इलाज के हवाले से जमहूरी फ़र्ज खूब अदा हुआ। रियासती इदारे और जमहूरियत पसंद दियारे गैर में इस आमिराना कमर का रक्स देखकर ज़रूर अपना ही सर पटोल रहे हैं। जनरल परवेज़ मुशर्रफ गद्दार हैं, कौम के सबसे बड़े मुजरिम हैं, उसका इलाज होगा, बाकियों की तबीयत खुद ही साफ होगी। ये ड्रामेबाजी जो है मुशर्रफ साहब बंद करें, अब वो मर्द के बच्चे बने जरा। ये इस तरह नहीं क्या वो लोगों पर जिम्मेदारी डाल रहा है कि फलाने किया है फलाने किया है। वो शेरबान कोड़ी की वर्थ नहीं है इस आदमी की। और जब इक्तदार में था, माइक आगे था, चिकन पहनी हुई थी, उसको कहता मैंने फैसला किया। आज कहता जी फलाने ने फैसला किया। वो चूहा है जाके छुप के बैठा हुआ है और वक्त इनकी रौनक पे खाक डाल गया। उन माफिया मांगने ने, तरले कर देने, मैं कहना बयान बताऊं तरले कर देने। भरे ऐवानों में कुर्बान गाह चढ़ती जमहूरियत पर तस्वीं हों या फिर ऐवानों से बाहर आमिर को इबरत का निशाना बनाने के दावे, सच तो ये है कि सिविलियन इदारे इतने तगड़े होते तो जमहूरी ऐवानों से फौजी अदालतों पर राय शुमारी की बजाय जमहूरियत को इक़दामात के खिलाफ वोटिंग हो रही होती। मुंतखब हुकूमत कारकर्दगी का हिसाब देने की बजाय आमराना कारगुजारी का एहतसाब कर रही होती। लेकिन कीप इन माइंड, अहले बसीरत की एक राय ये भी है नाजरीन कि जमहूरियत नौमौलूद है, सो कदम फूंक फूंक कर रखे जाएंगे। फिलहाल भलाई खामोशी से जमहूरी हुकूमत का तसलसल चलाने में ही है, मगर
जिन्हें जोम था जमहूरियत की बालादस्ती कायम रखने का, डिक्टेटर्स को कैफरे किरदार तक पहुंचाने का, उनके अपने दौर के नेगेटिव्स, पॉजिटिव्स यानी कि मंफी और मुस्बत ग्रेड जो हैं वो कुछ यूं हैं कि एक जनरल का सक्सेसफुल ट्रायल नफी, एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट पब्लिक करने के दावे नफी, कारगिल की इंक्वायरी कराने के दावे नफी। अगर कुछ मुस्बत है तो वही पुरानी रीत का एक पहलू, मिलिट्री कोर्ट्स पॉजिटिव। एक वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आई। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। हमारे साथ मौजूद हैं तलाल चौधरी साहब, MNA हैं, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अली मोहम्मद खान साहब, MNA हैं, PTI से ताल्लुक़ रखते हैं। अखुंज़ुदा चटान साहब पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मैं तलाल साहब आपसे आगाज़ करूँगी। मुझे बताइएगा कि हमें क्या शुतुरमुर्ग की तरह या कबूतर की तरह आंखें बंद करना या कोई डिनाइल में रहना हमें पसंद है? एक ही दफ़ा हकीकत पसंदाना फैसला करें। एक ही दफ़ा आप 4 साल की एक्सटेंशन दे देते हैं पूरी टेन्योर के ऊपर, ये 2-2 साल करके आगे करना और एक्चुअल रिफॉर्म्स का कुछ ना बनना क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो ये आपका सवाल बिल्कुल ठीक है और सिर्फ मेरा ख्याल है कि एक तो हालात को बेहतर करना पड़ेगा और शायद अगर पूरे रिफॉर्म्स हो भी जाएं उसके बाद भी अगर इस तरह के सख्त हालात रहें कि जिसमें लोग गर्दनें काट के फुटबॉल खेलें या जिसमें इस तरह के लोग हों कि जिनको कोई भी आम कानून से टैकल ना किया जा सके, तो शायद मेरा ख्याल है कि फिर भी इस तरह की कोर्ट्स की मजबूरी हो सकती है। लेकिन मैं एक से आपसे गुजारिश करूं, ये जो रिफॉर्म्स का लफ्ज़ है ना, ये हमेशा वफाकी हुकूमत से जोड़ दिया जाता है और वफाक के साथ इस तरह लगता है कि जैसे ये सारे का सारा काम जो सेंटर की गवर्नमेंट है उसके करने का है। अगर मैं आपको चंद एक चीज़ें गिनवाऊं तो 60 to 70% जो रिफॉर्म्स हैं वो सूबों के करने के हैं। उसमें जो भी सूबा है किसने क्या किया है सबसे पूछना चाहिए। के हवाले से मैं उससे आपको गिनवा देता हूँ। पुलिस, उसमें इन्वेस्टिगेशन है, थाना रिफॉर्म्स हैं, इसी तरह फिर प्रोसिक्यूशन है, फिर ATAs, जितनी आपकी टेररिज्म कोर्ट्स हैं वो सारी की सारी सूबे के मुतलका हैं। फिर इसी तरह ये तमाम चीज़ें जो इवॉल्व करनी है या इसमें नई कानून साजी करनी है 18वीं तरमीम के बाद खुसूसन, ये सारे का सारा काम सूबों का है। एक बात बताइए सर, विटनेस प्रोटेक्शन एक्ट, जजेस प्रोटेक्शन, प्रोसिक्यूशन के भी कवानीन बस सूबों के नहीं है, वफाक ने भी इसको देखना है। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम वफाक ने इस हवाले से काम करना है। कमेटियां आपकी बनी हुई हैं। लास्ट मीटिंग मुझे नहीं याद कब हुई थी और मैं बड़ा एग्रेसिवली इसे कवर करती हूँ, देखती आई हूँ। आप लोगों को भी दुख होना चाहिए। ये यंग लेजिस्लेटर्स, नौजवान लोग हैं, इस पार्लियामेंट का हिस्सा बने हैं, मुल्क का मुस्तकबिल सुधारने आए हैं पहली दफ़ा। आर्ट यू डिसइल्यूजन्ड? क्या आपका पहला कदम ही इंडोर्समेंट और मिलिट्री कोर्ट्स है इस मुल्क में? देखिए, एक तो ये जो आप जिन हमें यंग MNAs को कह रहे हैं, इसके अलावा जो बड़े फैसले हैं वो अमूमन हमारे सीनियर्स भी करते हैं। यकीनन उसमें हमारी इनपुट ज़रूर शामिल होती है, मगर मैं आपसे अर्ज़ करूं, लेकिन देखिए गुजारिश ये है कि ये आप कम से कम ये चेंज ज़रूर देखें कि ये तमाम की तमाम चीज़ें अब आपकी असेंबली करती है, अब आपकी तमाम पार्टियां मिलकर करती हैं। इसमें कोई एक पार्टी अगर आप कहें लेट्स से हम उसमें बड़ा कोई कमी कुताही है, हम बड़े सुस्त थे, हमने रिफॉर्म्स लेके नहीं आए, हमने कोई मीटिंग नहीं बुलाई, लेकिन इस एजेंडे पर तमाम पार्टियों ने मुतफिका तौर पर सवाए 4 लोगों के इत्तेहादी देखे, इत्तेहादी पिछली दफ़ा भी हमारे खिलाफ थे, इत्तेहादी पिछली दफ़ा भी खिलाफ थे और जिस वजह से खिलाफ थे वो आपको पता है। मैं तो इंटरेस्टेड हूँ अचक ज़ई साहब की बातों में, उस पर आते हैं। जस्ट अ सेकंड, ये नौजवान होना, इस पार्लियामेंट में आना, ख्वाबें उम्मीदें वाबस्ता रख के, लोगों से वादे करके सुधार की तरफ सिस्टम को लेके जाना, इस्लाहात की बातें करना, ये तो यकीनन आपके दिल में भी होंगी ना सर। आज क्या हालात थे, क्या कैफियत थी? फिर से मुबारक अला सय्यदना मोहम्मद। मैं समझता हूँ कि अगर आप मेरे से दिल की बात पूछें तो कोई अच्छा नहीं लग रहा था इन अमेंडमेंट्स को पास करते हुए, सिट स्टैंड करते हुए। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि दहशत गर्दी की इस जंग में जब आप इसको जंग कहते हैं और आम हालात से आप गुजर नहीं रहे तो ये तल्ख घूंट आपको पीना पड़ा, लेकिन ये ना पीते अगर हम पिछले 2 साल सोए ना रहते। मैं ये समझता हूँ कि सिर्फ सियासी हुकूमतों पे हमसे क्या मुराद है, सूबाई और वफाकी हुकूमत, सब हुकूमतें। मैं समझता हूँ सिर्फ सियासतदान पे तो बड़ा दिल जिगरा रखा है, इन्होंने वोट भी डाला है और ब्लेम भी शेयर करने को तैयार है। सियासतदान पे चेक करें, बुखार शुखार तो नहीं चढ़ा, सियासतदान पे सारा नज़ला गिराना मुनासिब नहीं है।
کیونکہ یہ مورونز جب بنائے گئے تو اس زمانے میں ایک بڑے ہی طاقتور ڈکٹیٹر کی حکومت تھی. اینڈ یو نو دس. ہم پہ یہ نزلہ ضرور گرنا چاہیے کہ نیشنل ایکشن پلان کو مرکزی حکومت نے اگر نہیں کیا تو اپوزیشن نے کتنا اٹھایا اس کو. اور یہ جو ہم بلیم شفٹ کرتے ہیں نا, اس بلیم شفٹنگ کے چکر سے نکلیں. صوبائی حکومتوں کا دھاندلی اور پیناما سے توجہ ہٹے تو وہ کوئی حکومتوں کا اس میں ریفارمز کی بات بھی کرے رول نا تھا اور ہے, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں مہر عباسی صاحبہ جو صوبائی حکومت نہیں کر سکتی, اور وہ ہے اس جنگ کو فرنٹ سے لیڈ کرنا اور اس کو پیچھے سے امپوٹس دینا پولیٹیکل اور منی وائز. نیکٹا کس نے بنانا تھا؟ کیا مراد علی شاہ صاحب نے بنانا تھا یا پرویز خٹک نے بنانا تھا؟ اور نیکٹا کو مضبوط کس نے کرنا تھا؟ اور نیکٹا کو پیچھے اربوں روپے کے فنڈ کس نے دینے تھے؟ سر اس کا گورنر وزیر اعظم ہے, سال میں 3 دفعہ میٹنگ انہوں نے کر دی تھی. نیکٹا کا چیف کا ایکسکلوسیو انٹرویو ہم نے کیے 2 دفعہ. وہ یہی کہتے ہیں کہ میں مذاق بن چکا ہوں, میں بار بار خط لکھتا ہوں, پی ایم ہاؤس سے کوئی جواب نہیں آتا. اس بات کو یہ کہیں گے سیاست ہو رہی ہے. ویسے آنیسٹلی کون سا بیانیہ اس ملک میں رائج ہے آج جو جماعت اسلامی نے کیا ہے پنجاب یونیورسٹی کے اندر؟ حرام حرام کے نعرے لگائے ہیں جب پشتون اسٹوڈنٹس اپنا کلچر ڈے منا رہے تھے. سو خدائی فوجدار تو اس ملک میں ہر کوئی ہے سر. اوکے سو اٹس ناٹ اے ایزی ٹاسک. میں سمجھ سکتی ہوں یہ آسان کام ہے. ایک دو چیزیں آپ بولیں پھر چٹان صاحب کے پاس جاؤں گی. چٹان صاحب سے معذرت کے ساتھ میرا خیال انہیں چاہیے کہ اپنے جو پارلیمانی ان کے لیڈر ہیں ان سے ذرا چیزیں ان سے شیئر کروائیں. یہ جب کورٹس کا معاملہ ہوا تو پارلیمانی لیڈروں نے کوئی ایک وضاحت نہیں مانگی. نیشنل ایکشن پلان پہ عمل کتنا ہوا کتنا نہیں ہوا, اس میں نیکٹا سمیت تمام چیزیں ڈسکس ہوئیں, اس میں ریفارمز کے متعلق ڈیڈ لائنز ڈسکس ہوئیں, اس میں اگر یہ اور پھر وہ مطمئن ہوئے دہشت گردی کی جنگ کے ضرب عضب ہو, رد فساد کا آغاز ہو, پھر اس کے بعد جو بہت سارے صوبوں نے کرنا تھا, بہت سارے صوبوں نے کئی قوانین بھی بنائے, تو جو 70-80% واقعات میں کمی ہوئی اس پہ یہ اطمینان کا اظہار کیا. ہاں لیکن انہوں نے کہا ابھی موجودہ حالات ایسے نہیں کہ جس میں غیر معمولی اقدامات ختم کر دیے جائیں, تو کرنے چاہیے. تو میری ایک گزارش نیکٹا ذرا سائڈ پہ رکھتے نا, بڑا آسان ہے اسکورنگ اس پہ. مجھے یہ بتا دیں کتنے قوانین کے پی کے نے جو خود بنانے تھے وہ لٹریچر کے متعلق تھے, وہ سپیکرز کے متعلق تھے, وہ آپ کے مدارس کو کیا کہتے ہیں اس کے متعلق تھے, ان کے نصاب کے متعلق تھے. انہوں نے تو 30 کروڑ روپیہ اس مدرسے کو دیا ہے جہاں سے سب سے زیادہ جہاں پہ لیڈز ملتی ہیں. آپ یہ دیکھیں یہ نہ کام کریں. یہ میری بات سنیں, یہ صوبوں کا 70% میں جواب دیجیے گا سر. میرا ایک ایک دوسرے کو دیتے جاؤ نہیں علی محمد, جواب ہر بات کے ہوتا ہے لیکن اپنے باری پہ اگر آپ کریں تو اچھا ہوگا. میں اپنا جواب نہیں تو پھر دے دو نا جواب تو لینا آپ کے پاس آؤں. علی محمد ایسا ٹھیک نہیں ہے, یہ مناسب نہیں ہے نا, پھر آپ بات نہیں کر سکتے. نہیں کر سکتے نا, اپنے بارے پہ بات نہیں کریں گے پھر نہیں کر سکتے. کہا آپ نے اس کے اوپر بات کیجئے گا, ضرور کیجئے گا, but let me include him in the discussion. علی محمد یہ طریقہ You allowed him to put a question, now it's my right to respond. آپ کر لینا پھر آخر میں بات. دیکھیں انہوں نے کہا ہے سیمینریز کی, یہ چیز ٹھیک نہیں ہے. پھر آپ اپنے بارے پہ بات کریں, اپنے بارے پہ بات کریں, یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے. انہوں نے اپنی باری کے بغیر سوال کیا ہے, تو میرا حق ہے کہ میں جواب دوں. ٹائم ضائع ہو رہا ہے, اپنے جگہ ٹائم ضائع ہو رہا ہے. اپنے ٹائم ابھی تک میں جواب دے چکا. علی محمد یہ ڈیل مجھے لگ رہی ہے, ڈیل مجھے لگ رہی ہے. آپس میں مل کے کھیلتے ہیں. میرا سوال ان سے ڈیل کے اوپر ہے, پوچھنے تو دیں, آپ پوچھنے تو دیں. میرا سوال ڈیل پہ ہے. نون لیگ ڈیل نہیں اس طرح سے گائیں گے, اپنے باری پہ آپ ڈیل اجازت تو دیں. سوال ڈیل پہ ہی ہے. اخونزدہ چٹان صاحب, کیا فوجی عدالتوں پہ کوئی ڈیل ہوئی ہے حکومت کے ساتھ؟ ذرا سادہ سا میرے پہ سوال اٹھائے گئے and you're not letting me respond. That is wrong. تو آپ ان کو کیوں موقع دیا؟ آپ ان کو سوال کا موقع دیتی ہیں, مجھے جواب کا دیا. کا جواب بھی ہو چکا تھا, میں واپس آپ کے اوپر. چلو علی محمد سے پوچھ لیجئے, ان سے برداشت نہیں ہوتا ہے, ان کے لیڈر سے برداشت نہیں ہوتا ہے, اس میں کیا برداشت ہوگا. شکریہ, ہم برداشت والے لوگ آپ بات کریں. بڑی مہربانی. دیکھیں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جس مدرسے کو ہم نے فنڈنگ کی تھی ان کو مین سٹریم میں لانا جرم ہے, تو پھر آپ جو ان کو یہاں ادھر ملتے ہیں ہم تو ان کو مین سٹریم میں لانا چاہتے ہیں. یہ ہے کہ آپ نے ماڈل ٹاؤن میں بندے مروا دیے, یہ آپ کی پولیس ریفارمز ہیں. ہو گیا صحیح, اب یہ جواب دیں گے, مگر پہلے سر آپ نے کوئی ڈیل کی ہے فوجی عدالتوں پہ حکومت کے ساتھ؟ کیا بات ہے, بڑی رضامندی سے خوش دلی سے سب کچھ کاؤنٹ ہو رہا ہے. آئی ڈونٹ نو اب کل سینٹ میں رضا ربانی صاحب پھر دکھی اور جذباتی ہوں گے کہ نہیں, مگر بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان پیپلز پارٹی کا ریکارڈ ہے کہ ہم کوئی خفیہ باتیں نہیں کرتے, ہم کھل کے بات کرتے ہیں.
किन शराइत से दस्तबरदार हुए हैं सर? तो हमने पिछली बार और इस बार में फ़र्क सिर्फ ये है, इस बार हमने इसमें से उनको वकील का हक जो पहले नहीं था उनको मिला, इस बार उनको जज के सामने 24 घंटे के अंदर अंदर पेश होने का हक उनको मिला, उनको अपील करने का हक मिला। और जो सबसे हमारा जो सबसे बड़ा मुतालबा था वो ये था, जो हम चीखते थे, तो ये जो हम पे इल्ज़ाम डील के लगा रहे हैं, ये दोनों कह रहे थे कि ये तो अपने करप्शन छुपाने की वजह से कह रहे हैं। जो हम कह रहे थे कि नेशनल इलेक्शन प्लान पे अमल दरामद नहीं हो रहा है, जो हम कह रहे थे कि मिलिट्री अदालतों में लोगों को वो इंसाफ नहीं मिल रहे हैं, जो एक मिलिट्री डील हुई है कि डॉक्टर आसिम का जो हाल हुआ अब वो शर्जील मेमन और दीगर और लोगों का नहीं होगा, कोई अंडरस्टैंडिंग हुई है? मुझे इस चीज पे हैरानी है कि जनाब मुहतरम न्याजी साहब पे सिविल नाफरमानी का मुकदमा हुआ, असेंबली पे हमले का मुकदमा हुआ, PTV पे हमले का मुकदमा हुआ, इस पे कोई इल्जाम नहीं है कि इनकी हुकूमत के साथ कोई डील हुई है। हम जो जेलों में पड़े भाई, किसी ने जेल में डाला, हम तो जेलों में पड़े हैं, हमारी तो जमानत की अंडरस्टैंडिंग हुई है कि तो अगर हमारे आप मुझे बताइए इस अंडरस्टैंडिंग से हमें क्या बेनिफिट्स मिला, हमें क्या बेनिफिट्स मिले? पिछली दफा जरदारी साहब ने खुल के कहा था ये ले तो आए और ये फंदा जो है ना ये मेरे नवाज शरीफ हम पॉलिटिकल लोगों के गले में ही पड़ेगा और आप पे भुगता है। सो मैं पूछूं कोई अंडरस्टैंडिंग हुई है? हमारी कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई है। अच्छा। हमने इस आसरे पे कि हम जो पार्लिमानी कमेटी बना रहे हैं इसके जरिए से हम कोशिश करेंगे कि आइंदा साल 2 साल के बाद हमें फिर दोबारा मिलिट्री कोर्ट्स को लाने का जरूरत नहीं पड़े और हम जो नेशनल इलेक्शन प्लान और खाली मिलिट्री कोर्ट से अमल भी नहीं आएगा कि हम इसके साथ नेशनल इलेक्शन प्लान पे अमल दरामद यकीनी बनाए, जो इस्लाहात है, जो पुलिस इस्लाहात है। और ये जो मेरा भाई चौधरी साहब कह रहे हैं, तलाल चौधरी साहब, कि ये तो सूबों का काम है, हम मानते हैं कि इसमें सूबों का भी काम है, लेकिन ये सूबे शाख है, मेन दरख्त का तना जो है वो मरकज है। जब मरकज में कोई दमखम नहीं है उनको तो सपोर्ट मिलेगा मरकज से, जब मरकज का कोई प्लान नहीं है, जब मरकज में इस पे अमल दरामद नहीं होता है तो सूबे क्या कर सकते हैं? याद करें ताज़ा डील हुई है। सर मुझे इजाजत दीजिए, अगर जरा मैं वक्फे से पहले अहमद रजा कसूरी साहब हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं, उनसे 1-2 क्विक सवाल आते हैं। कसूरी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर मुझे बताइएगा, पहला सवाल, आज मिलिट्री कोर्ट्स को फिर एक्सटेंशन दी गई है एंड यू ऑलवेज बीन एन एडवोकेट एंड यू ऑलवेज बीन सेइंग कि ये डिलीवर नहीं करती जमहूरी हुकूमतें, ये दुरुस्तगी नहीं करती निज़ाम की, ये इस्लाहात नहीं करती, तो आज जो साइन हुआ है और एक बार फिर अग्री हुआ है, सेकेंड टाइम जो एक्सटेंशन दी गई है 2 सालों की, आप इसको किस तरह देख रहे हैं? देखिए मेहर, टू बी वेरी ऑनेस्ट अबाउट इट, मिलिट्री कोर्ट और डेमोक्रेसी का जो रिश्ता है वो तेल और पानी वाला है, दे डू नॉट मूव टुगेदर। अच्छा। लेकिन चीज ये है कि एबनॉर्मल हालात में, द टाइप ऑफ सिचुएशन दैट वी आर पासिंग थ्रू, एबनॉर्मल हालात में कौमों को एबनॉर्मल मेजर्स अडॉप्ट करने पड़ते हैं। आपके सामने पता है, मैं समझ सकती हूँ सर, ये बात यही सुन के पहली एक्सटेंशन हुई थी, मगर नॉर्मलाइज करने के लिए क्या काम किया गया ना, सवाल तो ये है। मैं जस्ट अमेरिका की 200 साल की हिस्ट्री है, डेमोक्रेटिक एंड कॉन्स्टिट्यूशनल, स्टार्टिंग फ्रॉम 1789 फिलाडेल्फिया, लिबर्टी हॉल फिलाडेल्फिया से, वहां भी इसी अल गरैब की जेल बनाई गई, वहां भी गांटेनामा बे में तमाम जुल्म और तशद्दुद हुआ। तो चीज ये है कि जो एबनॉर्मल हालात होते हैं उसमें एबनॉर्मल इस मुल्क में नॉर्मलाइज कब होंगे? हम सवाल ये है सर, एक वक्फा ले लूं, वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। मैंने एक ट्वीट किया जिसके रिस्पॉन्सेज भी ऑन एयर आ रहे हैं अभी, वेरी इंटरेस्टिंग चौधरी साहब। ये जो एक विजन था नवाज शरीफ साहब का सिविल मिलिट्री बैलेंस के हवाले से, जुडिशल पार्लिमानी ओवरव्यू के हवाले से, डिफेंस बजट का, कारगिल की इंक्वायरी कराने के हवाले से, सारे जो बड़े बड़े पैमाने थे ना उनके ऊपर वो फेल होते दिखाई दिए हैं, और अगर पॉजिटिव काम किया तो वो बार बार रीइंडोर्स किए मिलिट्री कोर्ट्स को। एक वक्फे के बाद ये समझाइएगा क्यों मकाफात अमल के ऊपर ही इन्हिसार आज क्यों है? एक आइन भी पड़ा हुआ है। एक वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। सो ये तलाल साहब मुझे एक बात बताइएगा, क्या ज़रूरत पड़ी मकाफात अमल याद दिलाने की इन चीज़ों के बाद? सर हम ऑन एयर हैं, आप लोग गप्पे लगा रहे हैं, अगर यू डोंट माइंड के लोग सुन लें तो करते रहें, मैं सवाल करती हूँ, कंटिन्यू। मकाफात अमल, जब आइन, आर्टिकल 6, दस्तूर सब कुछ मौजूद है सर, क्या बात है?
دیکھیں ایک تو سب سے پہلے جو ہماری پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ تھی اس کا نہ یہ سبجیکٹ تھا نہ یہ بالکل سائیڈ لائن پہ بات وہ irrelevant بات ہے. میں تو بات کے اوپر ہی بات کر رہا ہوں. irrelevant ہی تھی آج کی جو میٹنگ اس حوالے سے. دیکھیں وہاں بات ہو رہی تھی ہماری جو کارکردگی ہے کس منسٹری نے کیا کام کیا ہے اس کے بارے میں جو مختلف لوگ تھے وہ کویسچنز پوچھ رہے تھے اور وہ ڈائگریس کر رہے ہیں. یہ نہیں میں اسی پہ دیکھیں نا میں مصیبت آ رہا ہوں. باقی ایک تو یہ کوئی ایشو نہیں تھا کبھی آج کبھی وہ خود اسپیشلی کو مشرف صاحب کو ڈسکس کیا گیا یا مکافات عمل کی بات. باقی جتنا ہم نے کیا ہے کم از کم ان کو آنسریبل کرنے کے لیے میرا خیال ہے اتنا تو آپ کو بھی امید نہیں تھی. آپ یاد ہے یہاں لوگ کہا کرتے تھے یہ مقدمہ نہیں ہوگا یہ عدالت نہیں جائے گا. مجھے زیادہ امید تھی سر. نہیں نا میں آپ کے شوز کرتا رہا ہوں کسی میں آپ سے مقصد میرا صرف آپ کی ذات نہیں ہے بہت سارا میڈیا کے میں بہت کلیئر تھے نا ابھی بھی بہت کلیئر ہے. دیکھیے نا ایک بڑی ہم نے لمبی ایک سول کورٹ سے لے کر سیشن کورٹ سے لے کر اور اس کے بعد سپریم کورٹ تک ہم نے یہ مقدمہ لڑنے کی کوشش کی لڑا مخالفت کی. ایٹ لاسٹ اگر وہ باہر گئے ابھی بھی مقدمہ جو ہے وہ کورٹ میں ہماری طرف سے تو چلان جا چکا ہے. تو اگر اور الطاف حسین کے ریڈ وارنٹس نکال سکتے ہیں تو اگر آپ کا اتنی وہ ہوتی تو آپ مشرف صاحب کو بھی لے آئے واپس. اسی پہ میں آنے لگا تھا اسی پہ جو آپ بات کرنے لگی مجھے یقین تھا آپ یہی پوچھیں گی. دیکھیے کورٹ انہیں کہہ کے لے کر آئیں اس کے بعد حکومت کا کام ہے کہ وہ اس کے ریڈ وارنٹ نکالے گی. میں آپ کے شو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حکومت کی طرف سے کہ حکومت اس کے ریڈ وارنٹ نکالے گی. سر میں اگر آپ کو بتاؤں کہ کورٹس بار بار پوچھ رہی ہیں بار پوچھ رہی ہیں کہ وہ کدھر ہے ان کو لایا جائے تو پھر میں آپ کو ڈیٹ وائز بتاتی ہوں بھائی مجھے سارا دیکھیں نا کورٹ جج کا ریمارکس میں آپ کو وہ بھی جج کے ریمارکس دیتا ہوں جو کہ انہوں نے الطاف حسین والے میں کہے اور اس کے بعد یہ والے بھی. باقی بات یہ ہے کہ وہ جس دن کہیں گی ریڈ وارنٹ جاری کرنا اس پہ عمل کروانا وہ ہمارا کام ہے لیکن کورٹ کہے گی کہ ہر صورت انہیں لے کر آئیں گے. ابھی تو اور کئی پروسیس چل رہے ہیں. کورٹ نے کہا الطاف حسین کو لے کر آؤ یقیناً. اچھا تو ابھی کیوں کورٹس نہیں کہہ رہے تو آپ نہیں لے کر آ رہے اور مکافات عمل پہ ہی خوش ہیں؟ نہیں دیکھیں مکافات عمل تو ہے اس میں تو کوئی دو رائے نہیں. آرٹیکل 6 بھی ہے کورٹس اشتہاری قرار دے چکی ہیں مفرور قرار دے چکی ہیں. میں نے کہا ناقابل ضمانت وارنٹ بالکل اس پہ عمل درآمد ہو چکا ہے. میں آپ لائر بھی ہیں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں کورٹ ان کورٹ پڑھنے کو کبھی ہمیشہ کہتے ہیں کورٹس نے کہا تھا کورٹ کا آرڈر تھا We will not preclude the federal government and special courts proceedings against Musharraf under Article 6 from passing any appropriate legal order for regulating his custody or movement. اگر آپ کو لگے کہ اس کو نہیں جانا چاہیے تو ضرور رکھیے. ایک اور پیرا بھی پڑھ دیں کہ جو انہوں نے کہا کہ سندھ ہائی کورٹ کا جو ہے اس کو ہم بائی پاس کرتے ہیں اپیل آپ کی خارج کرتے ہیں. صحیح ہے مگر ساتھ یہ بھی ہے اور اگر ہماری نیت نہ ہوتی تو یہ کیس ہم پہلے وہ سپیڈی کورٹ میں لڑتے پھر اس کے بعد سندھ ہائی کورٹ میں لڑتے پھر اس کے بعد سپریم کورٹ لڑتے. میرا خیال ہے کہ ضرورت نہیں تھی پھر تو 1.5 سال پہلے میں بتاتی ہوں ہوا کیا بقول مشرف صاحب. یار مشرف صاحب کیا کہتے ہیں پریشر کے بارے میں ایک دفعہ دکھائیے پلیز. جب آپ کہتے ہیں نا یہ ہیلپ یو آؤٹ وہ کس طرح کیونکہ ایک معاملہ کورٹ میں چل رہا ہے حکومت آپ کے خلاف ہوئی بھی تھی تو وہ کس طرح ہیلپ آؤٹ ہوتا ہے پھر آرمی چیف کی طرف سے؟ نہیں کورٹس کو انفلوئنس کرنا کورٹس اور دیکھیں یہ کورٹس انفارچونیٹلی یہ کہنا پڑتا ہے جو کہنا نہیں چاہیے. ہماری جوڈیشری مجھے امید ہے کہ یہ کوئی عدل اور انصاف کی طرف آ جائیں. یہ کورٹس بیہائنڈ دا سین پریشر میں کام کر رہے ہوتے ہیں ڈیسیجن دے رہے ہوتے ہیں. اب بیہائنڈ دا سین وہ پریشر جو ہے اس کو ریلیز کرنے میں ان سے ڈیل کرنے میں آرمی چیف کا رول تھا اور اس کی وجہ سے وہ کورٹ نے ججمنٹ نہیں ججز نہیں گورنمنٹ سے اور گورنمنٹ نے پھر جس کے اوپر پریشر ڈال رہے تھے جو کورٹس کے اوپر وہ انہوں نے ریموو کیا تو انہوں نے مجھے الاؤ کر دیا کہ جی ٹریٹمنٹ کے لیے باہر جائیں. گورنمنٹ نے پریشر ریموو کر دیا. جی بولیں. طلال بھائی بڑا بیزی رہے نا پاناما کیس میں تو ان کو تھوڑا بھول گیا پچھلا. اس کی میں وضاحت کر دوں. سن لینا مزیدار سی بات ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان سپریم کورٹ آف پاکستان کہتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کہتی ہے آپ ان کو پھر بچانے آ رہے ہیں سپریم کورٹ تک نہیں لا سکے. آپ ان کو پھر بچانے آ رہے ہیں. کہہ رہے ہیں کہ باہر دنیا میں جا کے اس کو پکڑ کے لے ڈیل کا شخصانہ باہر کی دنیا سے پکڑ کے تو اس میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے علی محمد. آپ ایسے خامخواہ مفت میں پڑھ رہے ہیں. یار آپ کی تو میں بات ہی نہیں کر رہا میں تو نون لیگ کی بات کر رہا ہوں. دیکھیں سپریم کورٹ کے الفاظ سن لیں وہ کہتے ہیں اور یہ مت بھولیے کہ جو انور ظہیر جمالی صاحب جو ہیں
ان کے یہ فیصلہ آیا تھا پچھلے سال، اور ان کے الفاظ بالکل کلیئرلی یہ تھے کہ ہم جو ہیں یہ ذمہ داری فیڈرل گورنمنٹ کی ہے کہ ان کو ای سی ایل پہ رکھتے ہیں یا نہیں. اب سوال یہ ہے کہ آپ نے 2 کام کیے. آپ نے کہا ہم آرٹیکل 6 پہ ان کو گھیریں گے مشرف صاحب کو، کیونکہ آپ جب الیکشن میں نہیں گئے تھے تو آپ نے کہا تھا کہ ہم اس کا بھی فیصلہ کروائیں گے اور اس کا کارگل کا بھی. آپ نے آرٹیکل 6 تو ان پہ لاگو کیا، لیکن آرٹیکل 6 کا سب کلاس 2 باقی کا سیکشن آرٹیکل کہتا ہے ان کو آپ نے اپنے وزیر بنا دیا. وہ آدمی مطلب میرے لیے سب آنریبل ہیں، لیکن وہ شخصیت جو ان کے ساتھ بیٹھ کے وہ آرٹیکل 6 والے قانون توڑنے والے کام میں شریک تھے، ان کو آپ نے اپنا بنا دیا. لگتا ہے میں نے پہلے بھی کہا ابتدائیے میں بھی کہا سر کہ یہ ہماری تاریخ بہت تلخ ہے سر، تو شاید یہ ہو سکتا ہے کہ مرحلے ایسے ہیں کہ آپ کو آہستہ آہستہ جمہوری تسلسل برقرار رکھنا ہے. آپ کو یہ جس طرح بھاری پتھر آہستہ آہستہ اٹھائے جائیں گے، شاید ابھی وہ سخت نہیں. مجھے ایک چیز ہماری جمہوری جس طرح مشرف صاحب کی ورٹیبرے خراب ہے، جمہوریت کی ورٹیبرے. چٹان صاحب آپ کو بھی یہ لگتا ہے کیونکہ آپ کی پارٹی اس جمہوری تسلسل کی ہمیشہ بات کرتی ہے، تو اگر میاں صاحب نے بھی کارگل کی انکوائری نہیں کرائی، یا فار انسٹنس کیا ہوتا ہے ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ پبلک نہیں کی جو وعدے کیے تھے، یا فار انسٹنس سکسیسفل ٹرائل نہیں کرایا، اس کو جانے دیا اور اب آنے کی بات نہیں ہے، بس مقافات عمل کے اوپر ہی خوش ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ بیکاز نومولود ہے جمہوریت؟ جس طرح آپ نے کہہ دیا کہ جمہوریت، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جمہوریت سسٹم چلے گا تو یہ مضبوط ہوگا، راتوں رات یہ مضبوط نہیں ہو سکتا ہے. ابھی بھی جمہوری لوگوں کے پاس ابھی بھی وہ اتنے زیادہ اختیارات نہیں ہے. لیکن کس نے اس کو کہا تھا کہ آپ اس کو پکڑے، آرٹیکل 6 لگائے، اس کو پیش کرے؟ آپ ان دنوں کی ویڈیو بھی نکال دینا جن دنوں نے اس کو ہم نے تو کہا تھا کہ آپ یہ پریشر برداشت نہیں کر سکتے. ہم نے تو کہا تھا یہ کام آپ نہیں کر سکتے، لیکن ان ٹائم پہ ان کے وزراء کے خصوصی طور پر وزیر دفاع کی آپ بیانات نکال کے دیکھ لیں، ان کے ایم این ایس کے بیانات آپ نکال کے دیکھ لیں، ان کے بعد کے آپ دیکھ لیں. ہم نے کہا تھا جیسے لوگ بولتے بولتے چپ ہو گئے، ہم نے اس کو کہا تھا کہ، اور پھر وہی ہوا. یہ چیک شہزاد ہے، یہ سپریم کورٹ ہے، اس چیک شہزاد سے سپریم کورٹ تک تو نہیں لا سکے. ابھی یہ کہہ رہے ہیں ہم ادھر سے ریڈ وارنٹ نکالیں گے، ادھر سے نکال دیں گے. کیا وارنٹ نکالیں گے؟ ایک تو تھوڑا حقیقت میں ہم آ جائیں. آپ کی کئی باتیں جو ہیں وہ بالکل ٹھیک ہیں. یہ پاکستان وہ پاکستان ہے جس میں تو لوگ ان کا چلان بھی کرنا مناسب نہیں سمجھتے تھے، اتنے بڑے 4 سٹار جنرل کا، اور وہ تو بڑے ملک توڑ کے بھی وہ پاکستان کے پرچم میں دفنائے جاتے تھے. یہاں پر تو یہ روایت تھی. اس روایت کو اس پہ دہشت گردی کا یا قتل کا مقدمہ صرف نہیں ہوا، اس پہ آرٹیکل 6 کا مقدمہ ہوا، جس کے لیے ہمیں لوگ کہتے تھے جہاز کھڑا ہے، یہ آج چلا جائے گا. ہماری حکومت کیا سر باہر یہ 31 مارچ کو عدالت نے آپ سے پوچھا کہ جب ان کی پیشی تھی تو آپ نے انہیں ہم سے پوچھے بغیر ان کو کیوں جانے دیا ہے، وہ کب واپس آئیں گے؟ تحریری جواب دیں، کیونکہ آپ کہہ رہے تھے نا عدالتیں کریں، عدالتیں تو بول رہی ہیں. میں آپ سے گزارش وہی میں آپ سے وہی دیکھیں نا، کئی حقیقتیں مان لینی چاہیے. اس میں آرٹیکل 6 کا مقدمہ چلا، وہ آدمی کورٹ میں پیش ہوا، اس کے بعد بے شمار، آپ صحیح کہہ رہی ہیں، یہاں بہت قسم کے پریشر ہیں. یہ اب آپ آنکھیں بند کر کے میرا مطلب یہاں تو دھرنا بھی آیا تھا. بات صحیح ہے، کیا کرتے ہیں آپ بات، اور دھرنا کس کا تھا؟ اور میں ایک بات کر دوں، یہ میرے بھائی وہ ہیں جو ریفرینڈم کے ان کے پولنگ ایجنٹ تھے، وہ میرے بھائی این آر او والے ہیں. اوہ ہم نے تو پھر مقدمہ چلایا ہے. این آر او کی وجہ سے تو آپ تیسری بار وزیر اعظم بنے. این آر او کی وجہ سے تو 10 سال آپ پنجاب حکومت میں، این آر او کی وجہ سے تو آج آپ حکومت چلا رہے ہیں. اب ملک واپس آ گئی 10 سال کا معاہدہ کر کے، ریفرینڈم کرانے والے معاہدہ نہیں ہوا، واپس ملک میں آ گئے. آپ مجھے بتائیے کہ آپ میں سے سب سے اپ ٹو ڈیٹ کون سا ہے؟ میں قصوری صاحب کے پاس جاؤں گی. دہلی والی گرل فرینڈ سے کون ملا ہے؟ کوئی ملا ہے؟ ان سے پوچھیں ویسے. اچھا قصوری صاحب، مشرف صاحب باہر گئے کہ ورٹیبرے کا مسئلہ ہے، کمر خراب ہے اور لیفٹ والی ٹانگ کام نہیں کر رہی. پھر دبئی دہلی والی گرل فرینڈ کے اوپر رقص جو ہے زبردست، ایک دفعہ ملاحظہ کیجئے، پھر بتائیے کیا آپ ملے ان سے؟ تو ملے آپ دہلی والی گرل فرینڈ سے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے اپنے آپریٹو آرڈر میں لکھا کہ ہم اپ ہولڈ کرتے ہیں سندھ ہائی کورٹ کا، جس نے ان کو جانے کی اجازت دے دی، لیکن گورنمنٹ اگر چاہے تو وہ ان کا نام ای سی ایل میں ڈال سکتی ہے.
मियां अब जनरल मुशर्रफ जो है ना जो कोई अफगानिस्तान का बॉर्डर क्रॉस करके गए ना ईरानियन बॉर्डर क्रॉस कर, ही वेंट विद अ फैन फेयर। मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने कहा कि हम जनरल मुशर्रफ को अलाउ कर रहे हैं, और वो 30 कैमरे जो थे 30 चैनल उसको उनके इंटूराज को कवर कर रहा था, और सो मच सो कि वसीम बदानवी ने उनका जो है जहाज के अंदर से क्या है मुझे बताइए, गलत बयानी की थी इधर तो मुझे वर्टिब्रे और लेफ्ट टांग खराब नहीं लग रही सर, मस्त दमाड़ डाला जा रहा है। देखिए बात सुन लीजिए मेरी बात, देखें ये प्रॉब्लम गुड इनफ टू डांस एंड सिंग, इज ही नॉट गुड इनफ टू ट्रैवल बैक? मेरी सुन लीजिए बात ना, ये दो किस्म के लोगों की ये प्रॉब्लम आती है। एक तो जो वेट लिफ्टर होते हैं, जवानी में नहीं आती लेकिन जब वो वेट उठाते हैं तो उनकी कमर पर प्रेशर पड़ता है, एक उनको आती है। और दूसरे जो कमांडोज होते हैं जो कि पैरा जंप लगाते हैं, जब वो हिट करते हैं ग्राउंड को, तो मुझे लगा आप लाइटर नोट पे कहेंगे और दूसरे वो कमांडोज जो आइन तोड़ते हैं। तो चीज ये है कि ही वाज अ कमांडो, पैरा जंप करते थे उसमें। सर मेरा वक्त खत्म हो रहा है, बताइए उनको लाया जाएगा वापस? रेड वारंट्स और इनको लाने की सख्त रखती है गवर्नमेंट या खुद आएंगे जब फैसला करें? इनमें कोई साथ ही नहीं है, वो he will come with a fanfare. Okay. Let me tell you, sir, he will come with a fanfare इंशाल्लाह। मैं ये बातें सुन के कहती हूँ अचकज़ई साहब बात सही कह रहे थे यार। वो कहना सही यही चाह रहे हैं कि वो जो स्टेप कर रहे थे उससे कमर में दर्द नहीं होती, किसी और स्टेप से हो सकती हो जो पाकिस्तान की तरफ आगे बढ़े, जो कदम उठा। देखिए ना, ये कोई साइकिल चोर भी इसी तरह की जाली क्या कहते हैं मेडिकल सर्टिफिकेट लेके करवाता है। आपने क्यों जाने दिया? और ये मेडिकल सर्टिफिकेट भी हैं और किस किस के हैं वो आप पढ़ें तो आपको पता चल जाए कि किस किस ने दिए हैं। और इसके बाद बात ये है वो देख ही नहीं रहे, चट्टान से आंखें नहीं मिला रहे। गुजारिश ये इसको मजबूत करना, इस पाकिस्तान में मजबूत करना जो है ना, ये हम सबका काम है। बोर्ड भी नहीं बनाना, जुडिशरी बोर्ड बनाना, वो जो भी कहते रहे वो देखे ना, आपको जो भी कहते रहे इररेलेवेंट है बिल्कुल। आप लाएंगे या नहीं? देखिए मेरी बात, गुजारिश ये है कि ये आज अल्लाह की मेहरबानी से आज इस डर से नहीं आ रहे कि हमारे खिलाफ कार्रवाई होगी। अगर ये इतने होता कि कार्रवाई नहीं होती तो बड़ी देर के आ जाते। जान नहीं है, जान सर जान आ जाएगी इंशाल्लाह ताला, डोंट यू वरी, हौले हौले आहिस्ता आहिस्ता जान आएगी। दिखाया ना नाच जमहूरियत की लाश के ऊपर तमाचा लग रहा है आपको एक सिस्टम पे। आज के लिए इजाजत जी, ये तमाचे जो हैं हम सहते रहेंगे, आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी आएगी। जिस तरह फैज साहब ने कहा चले चलो कि मंजिल अभी नहीं आई, लेकिन अभी जिधर हम खड़े हैं आपको ये बताते चले जल्दी से, जिस तरह कसूरी साहब ने कहा कि मुशर्रफ साहब फैन फेयर से गए थे, दिस इज द कंट्री वी लिव इन टुडे। एक डिक्टेटर फैन फेयर से जाता है, द कंट्री वी लिव इन टुडे। शर्जील मेमन साहब उतरे कराची एयरपोर्ट पे, फैन फेयर ने वेलकम किया। यू गो विद फैन फेयर, यू कम बैक विद फैन फेयर। तगड़े लोग हैं, इसी तरह चलता है। इजाजत दीजिए, गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।